अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप की दुनिया, मैं हूँ शाहिद सदीकी। जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही देखा कि यूरोप आने से पहले भी आप पैसा कमाएं और कमा सकते हैं। यूरोप आके तो कमाना ही कमाना है। मैं जल्दी से आपको बताता हूँ कि वो कैसे। यूरोप आने से पहले आप हैरान होंगे कि यूरोप आने से पहले आप कैसे पैसा कमाएंगे। तो बिल्कुल मुमकिन है, कमाते भी होंगे आप अपनी अपनी कंट्री में। लेकिन जो आज मैं आपको एक टिप्स देने वाला हूँ वो आपने बड़े गौर से सुननी है। उसमें आपका नुकसान बिल्कुल नहीं होगा। मैं जितनी टिप्स देता हूँ उसमें नुकसान नहीं होता। अगर फ़ायदा नहीं होता तो नुकसान भी नहीं होता। लेकिन मेरी हर टिप से फ़ायदा होता है। बहुत सारे लोग मुझे मिलते हैं, मुझे कहते हैं जी आपने जो बताया उससे हमें फ़ायदा हुआ। तो चलते हैं जल्दी से उस टिप की तरफ। टिप थोड़ी सी लंबी होने वाली है, लेकिन आपने वीडियो को अगर पूरा नहीं देखा तो आपको टिप का पता नहीं चलेगा कि मैं कौन सी टिप्स आपको दे रहा हूँ। अच्छा देखें, जब यहाँ से यूरोप से कहीं से भी किसी कंट्री से यूरोप की जब वीज़े का ऐलान किया जाता है, वर्क परमिट का ऐलान किया जाता है, तो वो एक कंट्री के लिए नहीं होता, उसको डिवाइड किया जाता। फ़र्ज़ कर लें कि 1 लाख वर्क परमिट चाहिए अगर एक कंट्री को यहाँ पर, तो वो उसको डिवाइड करती है 1 लाख वर्क परमिट को। जितनी बड़ी कंट्री है आपकी, उस हिसाब से वहाँ पे वर्क परमिट जो हैं वो दिए जाते हैं। जितनी छोटी कंट्री है उतने कम वर्क परमिट दिए जाते हैं। फ़र्ज़ कर लें कि आप नेपाल से हैं। नेपाल में अगर पॉपुलेशन आपकी, फ़र्ज़ कर लें, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, मुझे सही फिगर नहीं मालूम, कि उसकी 10 मिलियन है, तो वहाँ पे 10 मिलियन तो रिक्वायर्ड ही नहीं है। वहाँ पे तो ज़ाहिर है वो कम कम ही देंगे। मे बी वो आपको 5,000 दे दें वहाँ पे कि जी 5,000 नेपाल से हमें वर्क परमिट के लिए लोग चाहिए, वर्कर चाहिए, तो आपको 5,000 वो देंगे। कंट्री बड़ी है, लोग ज़्यादा हैं, तो वहाँ पे वर्क परमिट जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। 5,000 की डिमांड है, तो वहाँ पे जो है लाखों के हिसाब से जो है वो फाइलें जमा होती हैं, जिसकी वजह से आपको वीज़ा नहीं मिलता। इसी तरह इंडिया बड़ी कंट्री है। इंडिया का फ़र्ज़ कर लें कि 15,000 अगर वर्क परमिट इशू हुआ है, उनकी जॉब्स के लिए उनके वर्कर चाहिए 15,000, तो वहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो वो वहाँ पे लाखों के हिसाब से फाइलें आ जाती हैं। ठीक है, ये बात तो आपको समझ आ गई होगी मेरी। इसका एक ज़बरदस्त हल है जिससे आप पैसा भी कमाएं। वो क्या हल है? आपको अगर मिडल ईस्ट में कहीं भी जॉब मिल रही है, सऊदी अरेबिया में, कतर में, दुबई में, कुवैत में, बहरीन में, आप वहाँ पे चले जाएं। उससे आपका बेनिफिट क्या है आप देखें। मेरी बात को आपने बड़े गौर से सुनना। एक तो बेनिफिट ये है कि आपकी जॉब लग गई, आप अपनी कंट्री से बेहतर आपको वहाँ पे सैलरी मिलेगी। जाहिर है काम तो करेंगे आप, बेशक आप अपनी कंट्री में रह के काम करें या आप किसी दूसरी कंट्री में आके काम करेंगे, काम तो करना है आपने। तो आपका वहाँ से जब आप मिडिल ईस्ट में आते हैं तो अपनी कंट्रियों से ज़ाहिर है कि आपको ज़्यादा ही पैसा मिलता है। जैसा कि यूरोप में आने के लिए लोग जो हैं वो बड़ा बड़ा पैसा ज़ाया करते हैं लाखों के हिसाब से पैसा देते हैं और यूरोप पहुँचते हैं। तो आप वहाँ पे जॉब करें उससे क्या फ़र्क पड़ेगा आपको? एक तो इन कंट्रियों से जो है वर्कर नहीं मंगवाए जाते, बहुत कम लोग जो है ना वहाँ पे डिमांड डिमांड तो देते हैं कि जी हमें इतने वर्कर सऊदी अरेबिया से चाहिए, इतने कुवैत से चाहिए, इतने कतर से चाहिए, इतने दुबई से चाहिए। तो वहाँ पे असल में आप लोग आए होते हैं अपनी जॉब के सिलसिले में, तो आप ध्यान नहीं देते इस तरफ। ठीक है,
اور نہ ہی وہاں پہ کوئی ایسی الاؤنسمنٹ ہوتی ہے، نہ ہی آپ کو کوئی شوق ہوتا ہے کہ جی ہم پتہ کریں اس طرح۔ جن لوگوں کو شوق ہے وہ پتہ کرتے رہتے ہیں۔ وہ کیا کرتے ہیں، وہ ایجنٹوں کے پاس جا کے پتہ کرتے ہیں، تو بات وہی آ جاتی ہے کہ آپ کو پیسہ زیادہ خرچ کرنا پڑتا ہے۔ آپ لوگ جب ان کنٹریوں میں آ جاتے ہیں تو وہاں سے آپ اپلائی کریں، وہ آپ کے لیے بہت زیادہ آسانی ہوگی۔ ایک تو آپ کی بینک سٹیٹمنٹ اوریجنل بنے گی۔ جب آپ اپنے پیپر اپنی فائل جمع کروائیں گے اس امبیسی میں جا کے جس کو ریکوائرڈ ہے آپ، تو آپ کی بینک سٹیٹمنٹ بالکل بنے گی، کیونکہ آپ کم سے کم 1 سال وہاں پہ آپ نے جاب کی ہے، آپ کا جاب ایکسپیرینس آپ کو ملا ہوا ہے، آپ کو وہاں سے سرٹیفکیٹ ایشو ہوگا کہ آپ نے یہاں پہ جاب کی ہے۔ اور جب آپ اس کنٹری سے، جس کنٹریوں کا مڈل ایسٹ کے میں نے نام لیے ہیں، ان کنٹریوں سے اگر آپ اپلائی کریں گے تو آپ کی ویلیو نیپال، انڈیا، پاکستان، سری لنکا اس سے زیادہ ہوگی۔ تو آپ کے چانسز جو ہے وہ زیادہ بڑھ جائیں گے بنسبت آپ کی کنٹریوں سے۔ ایک تو آپ پیسہ کمائیں گے وہاں پہ۔ اچھا، میں نے یہ بھی سنا ہے، بہرحال مجھے تو جو ہے وہ دبئی وغیرہ کے لیے ویزے کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن میں نے یہ بھی سنا ہے انڈیا، پاکستان، نیپال وغیرہ سے اگر آپ دبئی وغیرہ آتے ہیں تو اس کا جو ویزا ہے آن اریول بھی ملتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ دبئی کا ویزا آپ کو آن اریول بھی مل جاتا ہے، $100 اس کی فیس ہے۔ تو آپ کو وہ 3 منتھ کا سٹیمپ دے دیتے ہیں۔ 3 منتھ کے اندر اگر آپ وہاں پہ جاب ڈھونڈ لیتے ہیں یا کوئی آپ کا جاننے والا وہاں پہ ہے تو آپ کو جاب وہاں پہ مل جاتی ہے۔ اسی طرح سعودی عربیہ میں بھی ہے، کویت میں بھی یہی ہے، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ وزٹ ویزے کے اوپر ان کنٹریوں میں آتے ہیں۔ سعودی عربیہ میں جو مسلم لوگ ہیں وہ عمرے کے ویزا لے کر بھی آتے ہیں اور وہاں پہ جاب بھی کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح میڈل ایسٹ کی کنٹریوں سے یورپ پہنچنا جو ہے وہ کافی آسان ہے۔ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، نیپال وغیرہ سے جو ہے آنا مشکل ہو جاتا ہے۔ مشکل دیکھیں، مشکل ایک لفظ ہے۔ مشکل، جب بھی مشکل کا لفظ آتا ہے تو اس کے پیچھے آپ کی منی ہوتی ہے، وہ مہنگائی ہوتی ہے۔ وہ آپ کو مل تو جاتا ہے لیکن اس کے لیے آپ کو پیسہ زیادہ خرچ کرنا پڑتا ہے، اس لیے اس کا جو نام ہے وہ مشکل کر دیا جاتا ہے کہ جی بہت مشکل ہے۔ وہ مشکل اصل میں ویزا مشکل نہیں ہوتا، وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جیب سے پیسہ نکلوانا۔ تو آپ پیسہ نکال دیں گے تو آسان ہو جائے گا کام، اگر آپ پیسہ نہیں نکالیں گے تو آپ کے لیے بہت مشکل ہے۔ تو یہ تھی میری آج کی آپ لوگوں کے لیے ایک ٹپس۔ مجھے امید ہے کہ میری یہ ٹپس آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر میری یہ ٹپس پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی فائدہ اٹھا سکیں، اور میری ویڈیو کو آپ سبسکرائب کریں اگر آپ کا دل مانے تو۔ اگر آپ سمجھیں کہ میں نے فضول آپ کو ٹپس دی ہے تو بے شک آپ مجھے نہ سبسکرائب کریں نہ مجھے لائک کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملتے ہیں کسی اچھی سی انفارمیشن میں، کسی اچھے سے ویزے کے ساتھ۔ تو اللہ حافظ۔